हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हानी वॉइस पर। हमारी शादी को अभी 1 साल ही हुआ था। मेरे पति बहुत ही मोहब्बत करने वाले थे। वो बहुत भी ख्याल भी रखते थे। मैं अकेली रहती थी, सास ससुर की जिम्मेदारी से आज़ाद थी क्योंकि राशिद के वालिदैन का इंतकाल हो चुका था। एक बार मैं कपड़े धोकर छत पर फैलाने गई, वापस आते हुए सीढ़ियों से गिर गई। मेरे पैर की हड्डी टूट गई। अचानक से पाँव मुड़ने की वजह से सारा वज़न एक ही पाँव पर आ गया था। मैं चलने फिरने से मोहताज हो चुकी थी क्योंकि मैं अकेली रहती थी। मुझे संभालने वाला कोई ना था, इसलिए मैंने अपनी दोस्त को अपने पास बुला लिया। मेरे पैर पर प्लास्टर बंधा था। मेरा मायका दूसरे शहर में था, इसलिए चंद दिन बाद मैंने फेरी को उसके भाई मेरे घर पर छोड़ गया था। मेरी दोस्त की भी अब शादी नहीं हुई थी। उसके घर वाले उसके लिए रिश्ता देख रहे थे। तालीम मुकम्मल कर चुकी थी, समझदार, बहुत ही होशियार थी, इसलिए कहीं आने जाने पर ज़्यादा पाबंदी ना थी। घर में उसकी 2 भाभियाँ और काम काज के लिए मौजूद थी, इसलिए मेरी दोस्त ने आते ही घर संभाल लिया। वो काम काज करके मेरे पास बैठ जाती थी, मुझसे बातें करती थी। इसकी उम्र लगभग 24 साल के करीब थी। वो बहुत ही हसीन और इतनी ही मासूम भी थी। मैं सहारा लेके चलने लगी थी, लेकिन मुझसे काम नहीं किया जाता था। एक रात मेरी आँख खुली तो पति कमरे में नहीं थे। मैं उठकर कमरे से बाहर निकली तो मुझे किचन से अपनी दोस्त फेरी के हंसने की आवाज़ आ रही थी। मुझे कुछ हैरत सी हुई थी कि इस वक्त वो किचन में क्या कर रही है। मैं किचन में गई तो फेरी के साथ अपने शौहर राशिद को देखकर कुछ हैरान हुई। वो दोनों किसी बात पर हंस रहे थे। मुझे देखकर फेरी मेरे पास आ गई और कहने लगी, राशिद भाई ने आज तो मुझे डरा ही दिया था। मैं अपने लिए चाय बना रही थी कि भाई ने पीछे से आकर मेरी आंखों पर हाथ रख दिया। मेरे तो डर के मारे जान ही निकल गई थी। राशिद भाई हंसने लगे, फेरी से कहने लगे, तुम तो बच्चों की तरह डर जाती हो। फिर मेरी तरफ मुतवज्जो हुए और बोले, मैं पानी पीने आया था। फेरी को देखकर शरारत सूझ गई। जब से ये घर पर आई है तुम भी कुछ हंस कर बोल लेती हो। घर में एक रौनक सी लग गई है। मुझे भी अच्छा लगता है। मैंने ज़्यादा तवज्जो ना दी क्योंकि आखिर वो मेरी वजह से ही मेरे घर पर रहने के लिए आई थी। मैंने भी मुस्कुराते हुए बात बदल दी, लेकिन अब एक अजीब सी बात मेरे साथ होने लगी थी। रात को फेरी मुझे दूध का गिलास देती थी, जिसे पीकर मुझे गहरी नींद आने लगती थी। अक्सर वो और राशिद बातें करते रहते थे। कुछ दिनों से जाने क्यों मुझे फेरी की बातें कुछ बहुत ही अजीब सी लगने लगी थी। वो अकेले किचन में काम कर रही होती। जब मैं अचानक किचन में जाती तो वो यूँ डरती जैसे न जाने कौन आ गया हो। मुझे देखकर उसकी रंगत उड़ जाती थी। जब मैं उससे डरने की वजह पूछती तो वे ये कहती कि नई जगह है ना, इसलिए डर गई थी। मैं एक बार उसके कमरे में गई तो वो मोबाइल पर किसी से बातें कर रही थी। मैं कमरे के बाहर खड़ी होकर बात सुनने लगी। वो किसी से कह रही थी कि अगर मेरी दोस्त को पता चल गया तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगी कि मैंने उसके घर में आते ही कब्जा जमा लिया। ये किससे बातें कर रही थी? आखिर कौन था वो और मुझसे क्या छुपाया जा रहा था? मैं ये सोचने लगी कि वो फ़ोन पर कह रही थी कब तक छुप छुप कर मिलते रहेंगे। उसके बाद वो फ़ोन पर ही बात का जवाब हाँ में देने लगी। मैं वापस पलटकर अपने कमरे में आ गई और सोचने लगी कि वो किससे बातें कर रही थी। अभी तक तो उसका रिश्ता भी नहीं हुआ था और ना ही उसे कोई लड़का पसंद था। मैं फिर भी वो किससे बात कर रही थी? खैर, अब मुझे शक हो चुका था। आज मैंने रात को दूध नहीं पिया था। रात को मैंने ऐसा भैंस बदला जैसे मैं बहुत थकी हुई हूँ और आज जल्दी सो जाऊंगी। रात के 1 बजे राशिद कमरे से बाहर निकल गए। कुछ देर बाद मैं भी स्टिक की मदद से कमरे से बाहर गई। बातों की आवाज़ मुझे फेरी के कमरे से आ रही थी। जब मैंने उसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। बेइख्तियारी से मैंने अपने मुंह पर हाथ रख लिया था। सामने फेरी बगैर दुपट्टे के बदहवासी से खड़ी थी। राशिद उसके पास खड़े थे। राशिद ने मुझे पीछे पलट कर देखा तो मेरे पास आ गए और कहने लगे, अपनी दोस्त को यहाँ बुलाने का बहुत शौक था ना तुम्हें? अब अगर वो आ गई है तो उसका कुछ ख्याल भी तो रखा करो। तुम तो शायद बेहोशी की नींद में सो रही थी। मैं कमरे से बाहर आया तो फेरी के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उसके कमरे में आ गया।
चमगादड़ उसके दुपट्टे पर थी, इसलिए मुझे उसका दुपट्टा उतार कर फेंकना पड़ा। तुम्हें तो पता है हमारे पानी वाली टंकी के नीचे चमगादड़ों का बसेरा है, और ये बात मैं भी जानती थी क्योंकि अक्सर ही वो रोज़ हमारे सहन में भी चमगादड़ आ जाया करती थी। फैरी अब भी खौफ ज़्यादा सी अपनी जगह पर खड़ी थी। मैं तेज़ी से उसके पास गई। वो शायद चमगादड़ से बहुत ही ज़्यादा डर चुकी थी। मैंने फैरी को अपने साथ लगा लिया। उसका पूरा वजूद काँप रहा था। वो मेरे साथ लग कर फूट फूट कर रो रही थी। मैंने उसे दिलासा दिया, लेकिन वो तो यूँ बिलक बिलक कर रो रही थी जैसे कोई छोटा बच्चा रो रहा हो। उसके दिल की धड़कनें बहुत ही तेज़ चल रही थी। मैं फैरी को अपने कमरे में ले गई। वो रात फिर रोती रही और डरती रही। बचपन से ही वो ऐसी चीज़ों से बहुत डरती थी। मुझे नहीं मालूम था कि अभी भी इतना ही खौफ आता है इसे। 2 दिन मैंने उसे अपने ही साथ सुलाया, लेकिन वो चेहरे से मुझे बीमार बीमार सी लग रही थी। कहने लगी, आप ही मुझे वापस भेज दे। मैंने कहा, फैरी कुछ दिन की बात है, मैं घर संभालने लग जाऊँगी तो चली जाना। मेरी बात पर वो बहुत ही ज़्यादा मायूस सी हो गई थी। वो कहने लगी, आप किसी नौकरानी को रख ले, लेकिन मुझे वापस भेज दे, मेरा यहाँ दिल नहीं लगता। न जाने क्यों उसकी गोरी रंगत पहले से बढ़ती पीली पड़ती जा रही थी। वो पहले से कमज़ोरी भी लग रही थी। मैंने कहा, ठीक है। रात को मैंने राशिद को से कहा कि फैरी वापस जाना चाहती है, अब कि आप किसी नौकरानी का इंतज़ाम करते हैं। मेरी बात पर वो उठकर कहने लगी, क्यों जाना चाहती है? मैंने कहा, उसका दिल नहीं लगा यहाँ पर। कुछ दिनों से वो बीमार लग रही है और अब तो मैं भी कुछ चलने फिरने लगी हूँ। लेकिन वो मुझसे कहने लगे, कहानियाँ सुना रही हो तुम, अगर फिर से गिर गई तो जानती हो कितनी मुश्किल हो जाएगी। मैं फैरी को डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। तुम मुझसे पहले कहती कि वो बीमार है, कुछ दिन उससे कहो और रुक जाएगी, फिर वापस चली जाएगी। मुझे तो ये था कि तुम्हारा पाँव ठीक हो जाएगा, वरना मुझे क्या अर्ज़ है, तुम्हारा दोस्त है, जहाँ चाहे रहे। अगले रोज़ मैंने फैरी को राशिद के साथ डॉक्टर के पास भेज दिया। 4 घंटे बाद वो वापस लौटे थे। फैरी मुस्कुरा रही थी, हाथ में शॉपिंग बैग थे। राशिद मुझसे कहने लगे, तुम्हें तो अपनी दोस्त का ज़रा ख्याल नहीं। डॉक्टर कह रहा था उसको खुश रखा करो। अब मैंने उसे ढेर सारी शॉपिंग करवाई है, देखो कैसे खुश है। मैं बहुत ही खुश हूँ। मुझे राशिद भाई ने खूब शॉपिंग करवाई है और तुम्हारे लिए भी एक खूबसूरत सी घड़ी खरीद कर लाए हैं। फिर वो मुझे शॉपिंग बैग से सारी चीज़ें दिखाने लगी। ये बात नहीं है कि मुझे ये सब देखकर बुरा लगा। राशिद ने जो कुछ भी लिया था मेरी ही दोस्त को लेकर दिया था, लेकिन उसे 1 साल में उन्होंने मुझे इतनी ज़्यादा शॉपिंग कभी नहीं करवाई थी। हमेशा यही कहते थे कि मेरा बजट ज़्यादा नहीं है, इसलिए इतना कुछ लेने की क्या ज़रूरत है। न जाने क्यों मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। रात को मैंने राशिद से कहा कि आपको क्या ज़रूरत थी फैरी को इतनी शॉपिंग करवाने की। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, तुम्हारी दोस्त को मैंने हमेशा अपना ही समझा है। राशिद का ख्याल एकदम ठीक था अपनी जगह, लेकिन मैं अपने बेचैनी दिल का क्या करती, जो मुझे बहुत ही गमशुदा कर रहा था। सुबह उठते ही मैंने फैरी से कहा कि मैं तुम्हारे भाई को बुलाकर तुम्हें वापस भेज देती हूँ, अब मैं काफ़ी बेहतर हूँ। लेकिन उसने राशिद के सामने ही साफ इनकार कर दिया। कहने लगी, नहीं, जब तक तुम बिल्कुल ठीक नहीं हो जाती मैं नहीं जाऊँगी। मैंने कहा, तुम्हारा तो यहाँ दिल नहीं लग रहा था तो क्या फ़ायदा रहने का। न जाने क्यों, लेकिन मैं चाहती थी कि फैरी वापस गाँव चली जाए। लेकिन राशिद मुझ पर भटक उठे और कहने लगे, जब वो कह रही है कि उसे अभी नहीं जाना तो तुम क्यों बहस कर रही हो। मैं चुप सी हो गई, लेकिन मेरे दिल को एक पल चैन नहीं था। राशिद कमरे से 1 मिनट के लिए भी बाहर जाते तो मैं उठकर उनके पीछे बाहर निकल जाती, उन्हें पानी खुद देने लगी। बार बार रात को उठकर फैरी का कमरा खोलकर उसे सोते हुए देखती थी। न जाने कैसी उलझन थी जो मुझे नज़र तो नहीं आ रही थी, लेकिन महसूस हो रही थी। आज सुबह दफ्तर की छुट्टी थी। नाश्ता करते ही राशिद फैरी से कहने लगे, फैरी तैयार हो जाओ, घर का राशन ख़त्म है और तुम मेरे साथ, मुझे ख़रीदारी में आसानी होगी। फैरी ने एक बार भी इनकार नहीं किया, फ़ौरन ही इस बात में सर हिलाने लगी। अब तो मुझे एक पल चैन नहीं आ रहा था। फैरी घर आते ही सामान लॉन्च में रखकर अपने कमरे में चली गई। अब अक्सर ऐसा ही होने लगा था।
دفتر کے بعد میں بھی راشد یا فیری کے ساتھ کسی نہ کسی بہانے سے چلی جاتی تھی۔ اب تو میرا اضافہ بہت ہی جواب دے گیا تھا۔ میں رو رہی تھی، ایک طرف میرا گھر ٹوٹ رہا تھا اور دوسری طرف میری گھر کی بربادی کی ذمہ داری میری دوست تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں خاموش نہیں رہوں گی۔ میں نے سب سے پہلے فیری سے بات کی کہ تم گھر کی چیزیں لینے کے بہانے سے کہاں جاتی ہو؟ میری بات سن کر وہ حیران ہو گئی اور ناسمجھی میں سر ہلانے لگی، کہنے لگی کہیں بھی نہیں۔ میں نے اسے غصے سے کہا کہ مجھے سچ سچ بتاؤ، تمہارا اور راشد کا کیا چکر ہے؟ وہ رونے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے کچھ کہتی، کمرے کے باہر سے راشد بڑے غصے سے اندر داخل ہوئے اور مجھے بازو سے پکڑ کر اور اپنے کمرے میں لے گئے۔ کہنے لگے تم ہوتی کون ہو میرے بارے میں عجیب باتیں کرنے والی؟ میں بھی برداشت کر کے تمہیں تھک چکا ہوں۔ میں نے کہا آپ فیری کے ساتھ بہانے بنا کر کہاں جاتے ہیں؟ اس بات پر وہ غصہ ہو گئے اور کہنے لگے جہاں مرضی جاؤ، تم نے اگر آج کے بعد میری جاسوسی کی تو تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ وہ قہر بھری نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بول رہے تھے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، جو جی چاہے آئے کرو، کل کو میں فیری کو واپس بھیج دوں گی، اب وہ یہاں نہیں رہے گی۔ کہ فیری میری چیخ سن کر کمرے کا دروازہ بجا رہی تھی۔ راشد نے پہلی بار مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا، مگر میں مار کھا کر بھی سچ جاننا چاہتی تھی۔ میں نے بھی راشد کا گریبان پکڑ لیا۔ وہ بولا اچھا تو سنو، میں فیری سے شادی کرنا چاہتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں تم اسے کیسے یہاں سے بھیجتی ہو۔ اور یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلے گئے اور میرے موبائل بھی ساتھ لے گئے تاکہ میں کسی سے رابطہ نہ کر سکوں، اور میرے کمرے کا دروازہ بند کر کے لاک ہو گیا تھا۔ مجھ میں اتنی بھی ہمت نہ تھی کہ اٹھ کر دروازہ کھٹکھٹا سکوں۔ باہر اب وہ دونوں موجود تھے جنہوں نے میری زندگی برباد کر دی تھی۔ میرا چہرہ جگہ جگہ سے نیلا ہو چکا تھا، ہونٹوں کے پاس گہرے زخم آ چکے تھے جس سے خون بہہ رہا تھا۔ راشد نے مجھ سے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اور فیری ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے ہیں اور وہ کل ہی شادی کر لیں گے، پھر وہ دیکھتے ہیں کہ میں کیسے انہیں جدا کر سکتی ہوں۔ میں اپنی قسمت پر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ میری دوست نے ہی میرا گھر اجاڑ دیا تھا، مجھے برباد کر کے اپنا گھر میرے ہی شوہر کے ساتھ بسانے چلی تھی۔ پوری رات میں روتی رہی۔ صبح میرے کمرے کا دروازہ کھلا، فیری میرے کمرے میں داخل ہوئی تو میں نے اسے دیکھ کر نفرت سے رخ بدل لیا۔ وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے اسے بہت ہی نفرت سے دیکھا اور کہا کہ تم میری دوست ہو یا ڈائن؟ میرا گھر برباد کرنے سے پہلے تم نے ایک بار بھی میرے بارے میں نہیں سوچا۔ ایسی ہوتی ہے دوست جیسی تم ہو؟ میری بات سن کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہنے لگی میرا کوئی قصور نہیں ہے، میں تو خود پچھلے کئی مہینوں سے ایک ناقابل برداشت اذیتیں کو سہ رہی ہوں، صرف تمہارے لیے تاکہ تمہارا گھر نہ ٹوٹے۔ میں نے نادانی سے اسے دیکھا۔ وہ کہنے لگی جب سے میں یہاں آئی تھی مجھے راشد بھائی کی نظروں سے الجھن سے محسوس ہو رہی تھی۔ پھر مجھے یہ لگنے لگا کہ میرے کمرے میں رات کے وقت کوئی دروازہ کھول کر جھانکتا ہے۔ ایک بار میں کچن میں اپنے لیے چائے بنا رہی تھی کہ راشد بھائی نے مجھے ڈرا دیا، پھر بات ہنسی میں ٹال دی۔ میں نے بھی اس بات کو مذاق ہی سمجھ لیا، لیکن پھر ایک دن وہ کچن میں آئے اور کہنے لگے کہ تمہیں اپنی دوست کا ذرا بھی خیال نہیں ہے، وہ کتنی کمزور ہوتی جا رہی ہے، یہ پاؤڈر طاقت کا ہے، روز تم اسے دودھ میں ڈال کر دیا کرو اور اس سے مت بتانا ورنہ وہ پیے گی نہیں۔ میں نے ان کی یہ بات مان لی اور یہ بات آپ سے چھپا لی۔ پھر ایک رات میں نے محسوس کیا کہ میرے کمرے کا دروازہ بند ہوا اور کسی نے کنڈی لگائی ہے۔ جب میری آنکھ کھلی تو راشد بھائی سامنے کھڑے تھے۔ میں نے فوراً سائیڈ پر رکھا دوپٹہ خود پر اوڑھ لیا، لیکن وہ میرے قریب ہونے لگے اور کہنے لگے مجھ سے اتنا کیوں گھبرا رہی ہو؟ ان کی بات سن کر میں بیڈ سے کھڑی ہو گئی۔ میں نے کہا آپ اس وقت میرے کمرے میں کیوں آئے ہیں؟ وہ کہنے لگی اس وقت کوئی کیسے حسین اور خوبصورت لڑکی کے کمرے میں کیوں آتا ہے؟ مجھے ان سے خوف سا محسوس ہونے لگا۔ میں کمرے کے دروازے کی طرف بھاگی تاکہ کمرے سے باہر نکل سکوں، لیکن وہ مجھے بازو سے پکڑ کر بیڈ پر پھینک چکے تھے۔ میں نے چیخ چیخ کر آپ کو مدد کے لیے پکارنا چاہا، لیکن آپ نہیں آئیں اور میرے منہ پر ہاتھ رکھ چکے تھے۔ وہ میرا رو رو کر برا حال تھا۔
وہ کہنے لگے کہ میرا دل اپنی بیوی سے بھر چکا ہے، اس لیے مجھ سے شادی کر لو۔ میں نے کہا کہ میں یہ نہیں کر سکتی۔ وہ میرے کمرے سے نکل کر جا چکے تھے اور مجھے یہ دھمکی بھی دی تھی کہ اگر میں نے کسی کو کچھ بھی بتایا تو وہ تمہیں زہر دے دے گی اور سارا الزام تم پر آئے گا کہ تم ہی اس سے دودھ میں زہر ملا کر دیتی رہی ہو۔ میں تو بری طرح پھنس چکی تھی کیونکہ میں ہی ہر رات تمہیں دودھ پلاتی تھی، لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ اس دودھ میں کیا ملایا جا رہا ہے۔ میں یہاں تمہاری خاطر آئی تھی، مگر سچ تو یہ تھا کہ میرا اب سب کچھ لٹ گیا تھا۔ میں برباد ہو چکی تھی۔ میرا جی چاہتا تھا کہ میں خود کو ختم کر لوں یا اس شخص کو ہی مار ڈالوں جس نے نہ کسی رشتے کا لحاظ رکھا اور نہ ہی انسانیت کا۔ میں نے بہت ہی بار کوشش کی کہ میں تمہیں اس حقیقت سے آگاہ کر دوں، لیکن ان کی گھورتی ہوئی نظروں نے مجھے اندر سے ہلا دیا تھا۔ یہ سن کر مجھے اپنی دوست بے قصور لگی، کیونکہ یہ سب میرے پتی کی غلطی تھی، کیونکہ ایک جوان خوبصورت بیوی کے ہوتے ہوئے وہ میری دوست کی زندگی خراب کر چکا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ بات میری دوست کے گھر والوں کو پتہ چلے، کیونکہ وہ یہ سن کر میرے شوہر کو جان سے مار دیتے۔ مجھے ہر حال میں یہ بات سب سے چھپانی تھی، اس لیے میں نے اپنی دوست سے کہا کہ تم میرے شوہر سے کہہ دو کہ تم اس سے دوسری شادی کے لیے تیار ہو۔ میری دوست نے میرے پلان پر عمل کیا۔ میں نے اپنی دوست سے کہا کہ جب میرا شوہر کمرے میں آئے گا تو تم اس سے کہنا کہ میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں، اور اس کے بعد میں کمرے میں آ جاؤں گی اور یہ سن کر تمہیں اپنے گھر سے نکال دوں گی۔ میں نے سوچا کہ سب کچھ ہمارے پلان کے مطابق ہوگا، مگر جب وہ کمرے میں آیا تو میری دوست نے چاقو سے اس پر وار کر دیا۔ اپنے شوہر کی چیخ سن کر میں اپنے کمرے میں آئی اور تو میری دوست کا ہاتھ اور چہرہ خون سے بھر چکا تھا اور میرا شوہر بری طرح سے زخمی ہو چکا تھا اور میری سہیلی ابھی بھی اس پر وار کر رہی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اس کو قابو کیا۔ یہ دیکھ کر میں رونے لگی اور اپنی دوست سے کہا، یہ ہمارا پلان نہیں تھا، تم نے اتنا بڑا قدم کیوں اٹھا لیا؟ یہ سن کر وہ کہنے لگی، مجھے اپنے کیے پر بالکل بھی پچھتاوا نہیں ہے، یہ آدمی اسی کے لائق تھا۔ میں نے اسی وقت اپنی دوست کو گھر سے بھگا دیا کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ پولیس اس کو گرفتار کر لے۔ میں نے اسی وقت اپنے بھائی کو فون کیا جو پولیس میں انسپکٹر تھا۔ اس نے ایمبولنس کو بلایا اور میرے پتی کو اسپتال لے گیا۔ بھائی نے دن رات ایک کر کے میرے شوہر کو بچا لیا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ یہ اگر میرا شوہر مر گیا تو میری دوست کے جیل جانا پڑ جائے گا۔ میں نے ہر ممکن کوشش کی تھی اپنے بھائی سے کہ جس طرح بھی ہو سکے میری دوست پر آنچ نہ آئے۔ بھائی نے میرے پتی کو بہت ہی اچھے اسپتال میں ایڈمٹ کروا دیا، جہاں مہنگے علاج کے بعد اس کی جان بچ گئی تھی۔ مگر اب میں ایسے پتی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی جس نے میری روح کو گھائل کر دیا تھا۔ اس کی بچانے کا میرا کوئی مقصد صرف اتنا ہی تھا کہ میری سہیلی کسی مصیبت میں نہ پھنس جائے، کیونکہ وہ بیچاری تو میری مدد کے لیے یہاں پر آئی تھی۔ بھائی نے مجھے میرے پتی سے ڈیورس دلوا دیا اور کچھ عرصے بعد میری نئی جگہ شادی کروا دی۔ آج میری شادی کو 2 سال گزر چکے ہیں، مگر میرا ایک بیٹا ہے، اور میری شادی کے بعد میری سہیلی مجھ سے ملنے آئی تھی تو میرے بھائی نے اس سے شادی کے لیے پرپوز کر دیا۔ اس نے بھی انکار نہ کیا کیونکہ اس سے ایک پڑھا لکھا شوہر مل رہا تھا اور وہ جانتی تھی کہ کسی طرح میرے بھائی نے اس سے ایک ساری قانونی کارروائی سے بچا لیا تھا، ورنہ اسے جیل بھی جانا پڑتا اور سزا بھی بھگتنی پڑتی۔ اس واقعے کے بعد مجھے نصیحت ہو گئی تھی کہ کسی بھی انجان لڑکی کو کبھی بھی اپنے گھر نہیں بلانا چاہیے، ورنہ شوہر کی نیت کب اور کیسے بدل جائے کچھ پتہ نہیں لگتا۔ تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دھنیہ واد۔